अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। तो अब तक हम देख चुके हैं हिस्से नसर का आपका जो ये पहला सबक है, दास्तान ताजुल मुल्क के पहुँचने की बकौली की सरज़मीन में, जो कि निहाल चंद लाहौरी का लिखा हुआ है। इसका हमने पेशदर्स और जान पहचान हम लोग देख चुके हैं, और जिस तरह से हम अब तक देख चुके हैं मैं एक बार फिर से आपको बता दूं कि हम देख रहे थे कि ताजुल मुल्क किस तरह से कलंदाराना ठाठ से और चेहरे पर राख मल के खुदा का नाम लेकर इस जंगल में निकल पड़ा है। और हर तरफ इतनी तारीकी है कि ना आपको सफ़ेदी नज़र आती है और सयाही नज़र आती है, इतना आपको काला रंग नज़र आएगा। और वहाँ पर पहुँचने के बाद इसको ये अंदाज़ा हुआ कि ये बहुत बड़ी मुसीबत है जो इस पर आन पड़ी है, और इसको इस दरिया में क्या करना है, तैरना है। तो चलिए हम आगे देखते हैं। अब तो शहज़ादा ताजुल मुल्क ये सोच कर आखरश इस सहरा में चल निकला, जो कदम पड़ता था कांटा गड़ता था, हर गाम पे आह व नाला करता था। गर्ज इस जंगल ख़ुखार में जो जाहिलों के दिल से तारीक तर था, दरिंदों का मस्करे पुर ख़तर था। अब देखिए यहाँ पर अब चलने के बाद शहज़ादे ताजुल मुल्क को इस बात का अंदाज़ हुआ कि ये जो कैसा है, ये सहरा जो है वो जो रेगिस्तान है जिसमें वो चल निकला है वो कैसा है, आखिरकार जिस सहरा में वो निकल पड़ा है, जो कैसा है, हर कदम पर उसके कांटा था, कदम कदम पर उसको कांटे चुभते थे, हर गांव पर आह वो नाला करता था। यानी कि हर जगह उसको जाने के बाद इस बात का एहसास होता था कि ये ऐसी जगह है जो बहुत तकलीफ़ों से वो अपनी जगह तक पहुंचने वाला है। और कर्ज इस जंगल खूखार में जो जाहिलों के दिल से तारीक तर था, दरिंदों का मस्कने पुरखतर था। दरिंदों का मतलब ऐसे जानवर जो इंसानों को खा लेते हैं। हर एक दम वह आफताब आए तो अपना नूर खो जाए। अगर वहाँ पर सूरज भी अगर आ जाए या सूरज की रोशनी भी पड़े तो उसकी भी रोशनी खो जाएगी। मतलब इतना तारीक था वो जंगल। हर तरफ अजदह भूखे प्यासे मुंह खोले पड़े थे, गोया खाली घरों के दरवाजे। मुद्दत तक शहज़ादा दाने बाएं चारों तरफ दौड़ता फिरा। यानी कि अब शहज़ादा ताजुल मुल्क क्या कर रहे हैं, इधर से उधर दौड़ रहे हैं, क्योंकि अजदह वहाँ पर पड़ बैठे हैं मुँह खोले, और ऐसा लग रहा है कि दरवाज़ा घर के खाली खाली घरों के दरवाजे किस तरह से खुले होते हैं, उस तरह से अजदह के मुँह खुले हुए हैं। तो शहज़ादा दाएं बाएं इधर से राइट लेफ़्ट इधर से उधर घूम रहा है। झाड़ियों की रगड़ से बदन छिल गया, हर एक अज़ू से लहू टपकने लगा। फूल से तलवे इसके बबूल के कांटों से छिद गए। यानी कि इतने जो शहज़ादा होता है जो बड़े नाजों से पले बड़े होते हैं, तो उसके सारे जिस्म पर क्या हो गया, खून निकलने लगा, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे कांटे थे, और जो उसके पैर के जो तलवे थे और वो भी क्या हो गए, कांटों से छिद छिद कर बिल्कुल खून से भर गए। शहज़ादे ने ऐसी मुसीबत मेहनत उठाकर बारे उस जंगल को तय किया और लाखों सजदे शुक्र इलाही के बजा लाकर आगे बढ़ा। अब उस इतने मुश्किल ज़दा जंगल को पार करने के बाद शहज़ादा जब जंगल से पार हो गया, आगे निकल गया, तो उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि चलो भाई अभी जंगल छूट चुका है पीछे। तो अचानक क्या हो गया, सामने से एक देव पहाड़ सा बैठा नज़र आया। वो समझा ये पहाड़ है। जब नज़दीक पहुंचा, दाफतन इस जालिम ने अपने कदम को बुलंद किया, हम सरे फलक हो गया और मारे खुशी के बादल सा गरज कर बोला कि तस्दीक हो जाऊं मैं रज़्ज़ाक़ के, और क़ुरबान हो उस खालिक के कि जिसने इस लुक़्मा लतीफ़ मुझे देव कसीफ़ के वास्ते घर बैठे भेजा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मुसन्निफ़ आपसे क्या कह रहे हैं कि जैसे ही उस जंगल को उसने पार किया, बड़ी मुसीबतों से, परेशानियों से और मेहनत से, तो एकदम से अचानक से उसके सामने कौन बैठा था, एक देव उसको नज़र आया। एक देव उसको नज़र आया, और वो जब पहुंचा तो उसको लगा कि ये चलो भाई छोटा सा ही नज़र आ रहा है, जालिम है, लेकिन जब वो देव खड़ा हो गया तो उसका सर इतना लगा कि हम सरे फलक यानी आसमान तक उसका सर जा पहुंचा। यानी कि मुबालगा इस्तेमाल किया गया है यहाँ पर। और ऊपर भी हमने देखा है आफताब आए तो अपना नूर खो जाए, यहाँ पर भी जो है इस लाइन में भी मुबालगा का इस्तेमाल किया गया है, इसी में भी मुबालगा का इस्तेमाल किया गया है। और मारे खुशी के बादल सा गरज कर बोला कि तसद्दुक़ हो जाऊँ मैं रज़्ज़ाक़ के। यानी कि वो देव ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। क्यों? क्योंकि उसके खालिक ने उसके लिए क्या भेजा है, खाना भेजा है। ऐसा लक़्मा लतीफ़ यानी कितना अच्छा नरम व मुलायम खाना मुझे मिलेगा आज, और मुझ जैसे देव कसीफ़ यानी कि मुझ जैसे बड़े देव कसीफ़ यानी बड़े देव को।
یہ کہہ کر شہزادے سے مخاطب ہو کر بولا کہ اس ایام جوانی میں کس نے تجھے عروس اجل کا مشتاق کیا اور حلاوت زندگانی کو تجھ پر شاق کیا، جو تو شہر حیات کو چھوڑ کر پائے خواہش سے ویران موت میں آیا۔ اب دیو نے شہزادے سے کیا پوچھا کہ اتنی بھری جوانی میں، اتنا جوان ہے تو یہاں پر کیا کر رہا ہے، جو کہ کیسا ہے، حلاوت، کیوں حلاوت کر رہا ہے، تو کیوں پریشان ہو رہا ہے، اپنی زندگی کو پریشان کر رہا ہے، اور جو شہر حیات یعنی کہ بسے بسائے اپنے گاؤں کو چھوڑ کر، اپنے گھروں کو چھوڑ کر، اپنے ملک کو چھوڑ کر تو اس عروس اجل کا مشتاق ہوا، کیا مطلب ایسے اجڑے ہوئے موت کی دلہن، عروس اجل مطلب عروس اجل عروس اجل یعنی کہ اجڑی ہوئی ہے، موت کی دلہن، یعنی موت کی دلہن کو تو ملنے کے، یعنی کہ موت کو دعوت تو دینے کیوں آیا ہے یہاں پر، کس سے پوچھا، یہ دیو نے پوچھا شہزادے کو۔ شہزادہ اس کی ہیبت سے تھرایا، چہرے کا رنگ پتنگ سا اڑ گیا، پتنگ سے اڑ جانا یعنی کہ چہرے کا رنگ بدل گیا، منہ پر ہوائیں چھوٹنے لگی یعنی پریشان ہو گیا۔ کہا اے دیو، تو میرا حال کیا پوچھتا ہے کہ زندگی اس سے دنیائے فانی کے مجھ پر وبال ہوئی ہے۔ تو یہاں پر تاج الملک نے کیا کہا اس دیو کو کہ تو مجھ سے کیا پوچھ رہا ہے، یہ جو دنیا کی زندگی ہے، دنیا فانی یعنی کہ ختم ہونے والی دنیا کی زندگی جو ہے، یہ میرے پر کیا ہو گئی ہے، وبال ہو گئی ہے، یعنی کہ مشکل ہو گئی ہے۔ اگر مجھے اپنی جان عزیز ہوتی تو میں ہرگز آپ کو موت کے پنجے میں نہ ڈالتا اور تجھ سے خونخوار کے دام میں گرفتار نہ ہوتا۔ اگر واقعی میں مجھے معلوم ہوتا یا میری جان مجھے عزیز ہوتی تو میں اس موت کے منہ میں کیوں آتا، موت کے کنویں میں، اور یا پھر میں اپنے آپ کو تیرے سامنے کیوں کھڑا دیکھتا۔ مجھ کو یہ زندگی صحبت سے چھڑا اور بلا توقف میرا کام تمام کر کے مجھ پر اس ساتھ کی زیست 100 برس کی مشقت کے برابر ہے۔ اب یہاں پر دیکھیے، یہاں پر کیا کہہ رہا ہے وہ کہ یہ جو میری زندگی ہے اس کی صحبت یعنی کہ مصیبتیں ہیں، جو میری پریشانیاں جو مجھ پر اس وقت آ رہی ہے، یہ کیا ہے میرے لیے 100 برس کے برابر ہے، جو پریشانیوں سے میں نکل کر آؤں، اور تو مجھے کیا کر، اس سے مجھے چھڑا دے، مطلب مجھے مار دے۔ دیو کو اس کی درد انگیز باتوں پر رحم آیا، حضرت سلیمان کی قسم کھائی اور یہ بات زبان پر لایا کہ اے آدم ذات، میں تجھے ہرگز رنجیدہ خاطر نہ کروں گا، اپنی پناہ میں رکھ کر جس مطلب کے واسطے نکلا ہے اس میں کوشش اور مدد کروں گا۔ تو دیو نے کیا کہا، سلیمان علیہ السلام کی قسم کھائی، اور بہت بڑی قسم ہوتی ہے یہ، اور اس نے کھا کر کیا کہا کہ تو جب تک رہے گا میں اپنی پناہ میں تجھے رکھوں گا، اور جس کام کے لیے تو یہاں پر نکلا تھا وہ کام میں تیری کیا کروں گا، مدد کروں گا۔ بس ہر روز دیو شہزادے پر شفقت زیادہ کرتا اور بارہا دلاسا دیا کرتا۔ تاج الملک بھی میٹھی میٹھی باتیں کر کر اس سے شیری و شکر کے مانند مل گیا اور چاپلوسی سے اس کو محبت کے شیشے میں اتارا۔ شیری و شکر ہو جانا یعنی کہ بہت زیادہ گھل مل جانا، شیری و شکر ہو گیا۔ اب دیکھیے القصہ، ایک روز دیو نے مہربان ہو کر کہا کہ تیری غذا کیا ہے میں لاؤں۔ ایک دن دیو نے کیا پوچھا، کیونکہ اب دونوں کے بیچ کافی دوستی ہو چکی تھی، تو ایک دن دیو نے پوچھا تاج الملک سے کہ چل آج بتا تو کیا کھائے گا، میں لے کر آؤں۔ تاج الملک نے عرض کیا آدمیوں کی غذا شکر، گھی، میدا، گوشت وغیرہ یہی چیزیں ہیں، ہم لوگ تو یہی کھاتے ہیں انسان۔ یہ سنتے ہی دیو اٹھ دوڑا اور اسے قافلے پر پہنچا کہ جس کے لوگ شکر اور گھی اور میدا اونٹوں پر لادے ہوئے کہیں لیے جاتے تھے، اور لدے لدائے اونٹ اٹھا کر شہزادے کے آگے لے آیا اور کہا اپنی قورش لے اور اس میں سے کچھ کھا۔ اس نے بولا اور وہ گیا دیو، اور فوری طور پر اس نے کیا کر کے لے کے آیا، کھانا، خورش مینس کھانا۔ وہ گیا فوری طور پر اور اونٹ سمیت، اونٹ کے ساتھ اس نے سارا کا سارا گھی، شکر، میدا اور گوشت وغیرہ لے کر آیا اور بولا کہ لے اور تو اپنا کھانا کھا لے۔ تاج الملک نے اونٹوں پر سے وہ سب اتار لیا اور انہیں جنگل میں چھوڑ دیا، پھر ہر روز کچی پکی روٹی پکا کر کھانے لگا۔ اسی طرح چند روز گزرے۔ ایک دن شہزادے نے کئی من میدا لے کر اس میں گھی شکر ملا کر بڑی بڑی پتھر کی چٹانوں پر ڈال کے ہاتھ پاؤں سے خوب روند کر گوندھا، یعنی کہ اب وہ روٹی بنا رہا ہے کس کے لیے، دیو کے لیے۔ پھر ادھر ادھر سے سوکھی لکڑیاں جمع کر کے روغنی روٹی سینک سانک کر تیار کی، اور ایک اونٹ کے کباب بھی خوب نمکین بھونے، اونٹ کے کباب بھی اس نے بھونے، روٹی بنائی، ان کو چٹانوں پر اس کو ڈال کر ہاتھ پاؤں سے گوندھ کر۔ دیو نے دیکھ کر پوچھا کہ آج تو نے کیوں اتنی تکلیف اٹھائی اور کس واسطے فضولی پر کمر باندھی ہے، یعنی کہ اتنا تو کیوں کام کر رہا ہے آج، یہ سب کس لیے ہے، آج اتنا سب کام ہو رہا ہے، آج روٹی بنا رہے ہو تم، کباب بھی بنا رہے ہو، اتنا سب کیوں؟
ताज मुल्क ने कहा, ये सब तुम्हारे लिए है ताकि तुम भी एक निवाला इसमें से खाकर आदमियों के खाने की लज्जत दरियाफ्त करो। ताज मुल्क ने कहा कि नहीं, आज मैंने तुम्हारे लिए खाना बनाया है ताकि तुम भी जानो कि इंसानों का जो खाना होता है वो किस तरीके से लज्जत से बनाया जाता है।